किताब सही मुस्लिम चाप दारुल फिक्र हदीस नंबर 3582 यहां पर है कि मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मिलने गया। मैंने कहा कि मुझे इजाजत दो। रिबाह वहां पे दरवाजे पे खड़ा था, उसने मुझे जाने नहीं दिया। रफा तो सौती, मैंने कमरे के बाहर से अपनी आवाज चीख मार के बोला कि मुझे इजाजत अंदर आने दो। अच्छा, ये किताब है सही बुखारी चाप दारुल फिक्र हदीस नंबर है 569। आतम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल इशा हत्ता नादा उमर अस्सला नाम अन्निसा वस्सिब्यान। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा को रात को पढ़ी, उमर ने चीख मारा आओ नमाज पढ़ा दो, बच्चे सो गए, उम्रतें भी सो गई हैं। ये किताब है सही मुस्लिम चाप दारुल फिक्र बाबू वक्त इशा व ताखीरहा हिन साह उमर बिन खत्ताब। उमर ने कमरे के बाहर से चीख मारी है कि आओ नमाज पढ़ा दो। ये भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज सिखा रहा है और कुरान और चीख मार के कमरे के बाहर से। ये आप क्या हदीस है? इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याक़िलून इन्न शर्रद दवाब इंदल्लाह अस्सम्मुल बुकुम लज़ीना ला याक़िलून। आगे तुम बोल अल्लाह ने रफ्ज नहीं किया, मैंने अल्लाह की जानिब से बता दिया, अल्लाह ने इनको रफ्ज किया, अल्लाह ने इनको बुरा कहा। इससे बदतर गाली हो ही नहीं सकता दुनिया में। इन्न शर्रद दवाब इंदल्लाह अस्सम्मुल बुकुम लज़ीना ला याक़िलून। ये आपके खुलफा हैं भाई, इसका जवाब देना भाई, इन पॉइंट्स का जवाब देना, भागना नहीं है। टाइम खत्म हो गया। अच्छा मोहतरम अल्लामा साहब, मैं ये गुजारिश करूंगा कि ये अब इनको न कंक्लूड कर लें। ये क्योंकि मुद्दाई थे मुनीर अहमद नक्शबंदी साहब, अल्लामा मुनीर अहमद नक्शबंदी साहब। ये अब इनको चूंकि मुद्दाई हैं, इनको आखिरी टर्म भी दी जाती है कि चूंकि जो इन्होंने पहले हवाला जात दिए हैं ना, उनको कंक्लूड करके तो अवामुन नास और अपने नाजरीन के सामने रख दें। तो फिर इनसे नई बात नहीं कह सकते ना, नई बात नहीं कह सकते, सही है। हाँ जी, नई बात नहीं, जो पहले बातें की हुई हैं उसको दोहरा सकते हैं। कोई वो उनको ही दोहरा सकते हैं कि अपना जो उसको हम इंग्लिश में कहते हैं कंक्लूड करना या उसका खुलासा या जो भी। अल्लामा साहब ऐसे ही है ना जी, क्योंकि आपने शुरू किया था, मुद्दाई आप थे, वो मुद्दा अलह थे हसन अल्लाह यारी साहब। तो आप कंक्लूड कर दें प्लीज, आप इसको ना वाइंड अप कर लें 5 मिनट में। जी मैं बोलता हूँ तो इसमें मुझे ये भी बताया ना, इसने कहा कि इसका जवाब जरूर देना, तो उसका जवाब तो फिर मुझे देना चाहिए ना। तो इसको चाहिए कि मेरा जवाब तो मुझसे ले। कौन सा? कोई नई बात अगर इन्होंने किया ना, कोई नई बात किया तो मुझे फिर बोलने का हक है, अगर इन्होंने कोई नई बात किया। अच्छा नहीं, इस तरह हो जाए कि ये जो अभी आपने क्वेश्चन रेज किए ना हसन अल्लाह यारी साहब ने, उनके बारे में आप पहले 5 मिनट में उनका रद्द कर लें, तो उसके बाद फिर अपने खुलासा कंक्लूड कर दें। चलो 10 मिनट में कर लें। अब चलो मेरी बात सुने। सबसे पहले इस हसन अल्लाह यारी नामी शख्स ने ऐनक लगाई हुई ना, मुझे नजर आ रहा है ऐनक लगाई हुई है। ये इसको कहना मेरे साथ बोले बोले ना, मेरे साथ बात करे, ये मेरे साथ। मैं हाजिर हूँ जनाब, आप बात करें। आप अगर कंक्लूड करना चाहते हैं, अगर आखिरी टर्न लेना चाहते हैं तो नई बात नहीं कह सकते। अपनी तफसीर कुम्मी निकालें जरा। ये तफसीर कुम्मी है जी, बताओ। ये तफसीर कुम्मी है, लगी हुई है, निकालें। ये निकाला हुआ है ना, आप ऐनक लगा दें, मैंने तो निकाला हुआ है। आप निकालें ना, आप निकाल के दिखाएं। मैंने तो निकाला हुआ है, आप दिखाएं। तफसीर कुम्मी आपके हाथ में है? मेरे पास है तफसीर कुम्मी, मैंने निकाला नहीं है ना, झूठ। दिखाओ स्क्रीन पे लाओ, कैमरे के सामने लाओ अगर तुम्हारे पास है। मैंने तो लाया ना, मेरा ऐनक भी है, तुम लेके आओ। दिखाओ ना, तफसीर कुम्मी तेरे पास है, दिखाओ। निकाल के बैठा हूँ, आंखें खोलना जरा। दिखाओ ना, दिखाओ, दूसरों को भी दिखाओ। अभी किताबें दिखा रहे थे। इनवान दिखाओ भाई, सफा नहीं दिखाओ, इनवान दिखाओ। वो कंप्यूटर का पेज दिखा रहा है, तफसीर कुम्मी है नहीं। वो तो कंप्यूटर का कोई पेज फोन दिखा रहे हो ना, ये तो फोन है, ये तफसीर कुम्मी नहीं है, ये टेलीफोन है। ये दिखाता हूँ, ये आंखें खोल जरा, देख ये देख। चलो टेलीफोन में दिखा रहे हैं, तफसीर कुम्मी तेरे पास नहीं है ना। टेलीफोन में किसी ने तुझे मैसेज किया है, कोई व्हाट्सएप का वो स्क्रीन दिखा रही है। वो काका स्क्रीन नहीं है, तफसीर कुम्मी मेरे पास हाथ में लिए बैठा हूं। तफसीर कुम्मी ये फोन दिखा रहा है, फोन दिखा रहा है। इनवान दिखाओ ना, दिखाओ। अच्छा चलो, जो तेरे पास है वो जरा हाँ, वो फोन दिखा रहे हो, ये टेलीफोन दिखा रहे हो, टेलीफोन। चल निकाल ना, जो तेरे पास है वो निकाल, मैं तुझे अभी बताता हूँ। हाँ बताओ ये। अच्छा जी, बताओ नक्शबंदी साहब प्लीज आप ना कंक्लूड करें जी।
یہ فون دکھا رہا چلو ہے. میری بات ان کو کہے نا ایک مرتبہ یہ نکالے محمد وہ نکالا ہوا ہے بھائی, کتنی دفعہ نکالے ہیں؟ والذین معہ سکرین پر لائیں اس کو, میں دکھاتا ہوں. میں لے کے آتا ہوں. یہ لو یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لائیں اس کو سکرین پہ جس طرح پہلے لایا ہوا تھا. یہ ابھی لاتے ہیں ایک منٹ ابھی لاتے ہیں. یہ بھائی یہ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء محمد بینہم. رسول اللہ, ایک منٹ محمد الرسول اللہ کہاں لکھا ہے؟ ایک منٹ, یہ لکھا ہے. اس سے اوپر والی صدر پڑھیں ذرا. وَعَلَمْ أَنَّ اور اپنے دل کو بھی تھامنا ہے, دل کو بھی تھامنا ہے, صحیح ہے. دل کو تھام. وَعَلَمْ اللَّهُ أَنَّ صِفَةَ نَبِيِّ وَأَصْحَابِهِ الْمُؤْمِنِينَ. یہ مؤمنین کی قید جو ہے منافقین کو نکالنے کے لیے, اور یہ کوئی حدیث روایت نہیں ہے. ایک منٹ, یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب صحابہ مومن ہیں. اگر میں کہہ دوں پاکستان کے مسلمانوں کو میرا پیغام ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب پاکستانی مسلمان ہیں. ٹھیک ہے نا. مسلمان پاکستانی عید فطر مناتے ہیں. مسلمان پاکستانی عید فطر مناتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب پاکستانی مسلمان ہیں. مسلمان پاکستانی حج کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ سب صحابہ سب پاکستانی مسلمان ہیں. صحابہ مومنین صحابہ قتال کرتے ہیں. ابو بکر عمر نے تو کبھی قتال ہی نہیں کیا, جنگوں سے بھاگ گئے. خاموش تو ہو جا. سن تو لے, تو نے تو کہا تھا کہ اس میں صحابہ کا لفظ ہی نہیں ہے, اینک لگی ہوئی تھی نا اس لیے نظر نہیں آیا. کہ اگر یہ عبارت ہو تو اس سے ان کا ایمان ثابت نہیں ہوتا. سب صحابہ کا ایمان, میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان سے سب صحابہ کا ایمان ثابت نہیں ہوتا. جیسے ہم کہہ دیں نا کہ مسلمان پاکستانی عید فطر مناتے ہیں, اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ سب پاکستانی مسلمان ہیں. مسلمان پاکستانی حج جاتے ہیں, کیا اس کا مطلب ہے کہ سب پاکستانی حج جاتے ہیں؟ نہیں, وہ سب مسلمان حج جاتے ہیں, وہ سب پاکستانی مسلمان نہیں ہیں. اسی طرح مومن صحابہ کفار سے قتال کرتے ہیں, مومن صحابہ آپس میں رحم دل ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ منافق صحابہ کفار سے قتال نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب صحابہ مومن ہیں. چلے ٹھیک ہے, جواب آ گیا. علامہ نقشبندی صاحب انہوں نے جواب دے دیا. عوام الناس دیکھ رہی ہے, ناظرین دیکھتے ہیں, آپ نے اشارہ کر دیا اور عبارت بھی انہوں نے دکھا دی ہے, تو انہوں نے اپنا وضاحت بھی پیش کر دی ہے. اب لوگ فیصلہ کر لیں گے. کائنڈلی آپ جو ہے نا اس کو کنکلوڈ کریں. اور بھی پورے پروگرام میں انہوں نے سیاہ کتاب کا ایک حوالہ دیا اور یہ بھی کوئی حدیث نہیں ہے, اور یہ بھی ان کے مطلب کے خلاف ہے. اچھا چلے, وہ عوام فیصلہ کر لے گی. انہوں نے کمی کو بار بار پیش تو کیا ہے نا آپ کے سامنے. چلیں جی. اور کمی میں یہ تو بھی لکھا ہے نا کہ ابو بکر عمر نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیا. وہ بھی تو بتاؤ نا, کہ میں نے تو دکھا دیا کہ ان چاروں نے مل کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دے کے قتل کیا, شہید کیا. چلے جی شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام ناظرین نے ابھی دیکھا کہ اس نے کہا کہ اس میں یہ بات ہی نہیں ہے, صحابہ کا لفظ ہی نہیں ہے. اب جب ہم نے دکھایا اس کو اینک لگی تھی, اس کو نظر نہیں آیا, تو اب ہم نے جب دکھایا تو کہتا ہے اس سے منافقین کو علیحدہ کرنے کے لیے ہے. تو اللہ رب العالمین جل جلالہ نے یہ فرمایا کہ رحماء بینہم, وہ آپس میں رحم دل ہیں. اس سے پہلے میں نے حضرت ابو بکر اور حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہما کا مکالمہ جو دروازہ رسول پہ کھڑا ہو کر مکالمہ ہوا تھا, اس سے ایک روایت بیان کی, ایک حوالہ پیش کیا کہ جس کے اندر یہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے مولا علی فرماتے, حضور نے فرمایا کہ میرے بعد ابو بکر سے افضل کوئی ہے ہی نہیں. مولا علی فرماتے ہیں واپس میں رام دل ہے. ابو بکر کہتے ہیں تم آگے چلو, اور مولا علی فرماتے ہیں تم آگے چلو. ابو بکر کہتے ہیں وہ ان کو ترجیح دیتے ہیں, وہ ان کو ترجیح دیتے ہیں. تو یہ بات, اس کو اس شخص نے ہاتھ تک نہیں لگایا. اس کے بعد میں نے حوالہ پیش کیا اللہ رب العالمین جل جلالہ کے پاک قرآن مقدس سے, ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, وہ لوگ جو دین میں فرقے بناتے ہیں, دین کے اندر گروہ بناتے ہیں. اس سے ناچیز نے یہ استدلال کیا. اللہ نے فرمایا وہ شیعے ہیں, لست منہم فی شیء, اے محبوب آپ کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس نے کہا کہ اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو دین میں جنہوں نے بعد کے اندر فرقے بنایا. میں نے اسی کی جس کتاب کا یہ حوالہ دیتا ہے تفسیر در منصور, اس کا میں نے حوالہ پیش کیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا کہ جو
जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं, वो कौन सा गिरोह है, वो कौन सी जमात है? हुजूर ने फरमाया वो अहले सुन्नत व जमात है। आप सबको पता है ये आप सुन्नत हम है, ये अहले अहले सुन्नत सुन्नत हम पर कीचड़ उछालता रहे, झूठ बोलता है तू तो अहले सुन्नत पर कीचड़ कब से उछालता तुम है। अहले सुन्नत बने हुए? कभी कहते सर झुक गया, कभी कहता है फलां हो गया, कभी कहता है फलां हो गया। हुजूर ने फरमाया जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं, और ये इसने ये कहा कि बुखारी के अंदर है कि इस जिस पर मेरे सहाबा हैं, इससे मुराद अहले बैत है। ये इस पर कोई सफा नहीं पेश कर सका, कोई दलील नहीं दे सका। फिर इसने कहा कि जनाबे वाला हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को मुशरिक कहा, तो इस पर कोई हवाला सफा पेश नहीं कर सका, इसने झूठ बोला। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान पेश किया कि हुजूर ने फरमाया कि जो राफजी हैं ये मुशरिक हैं। इसने कहा कि ये रिवायत मतरूक है। मैंने पूरी सनद पढ़ के सुनाई, पूरी सनद ही अहले बैत की है। मैंने कहा कि इसका एक रावी यहां से छूटा हुआ हो वो मुझे साबित करके दिखाए, ये उसको नहीं दिखा सका। इसके अंदर दम खम होता तो दिखाता, तो मेरी किसी बात का जवाब नहीं दे सका। फिर इसने कहा कि जनाबे वाला ये शिया किताबों के इसके पास कोई हवाला नहीं है, तो मैंने इसकी कुम्मी से हवाला दिया, तो कुम्मी के अंदर मौजूद है कि तौरात और ज़बूर के अंदर, तौरात और इंजील के अंदर, तौरात और इंजील के अंदर सहाबा इकराम को मोमिन लिखा हुआ है। इसने जनाबे वाला उस पर डंडी मारी, कहा यहाँ तो कोई लफ्ज ही नहीं है। जब दिखाया तो इसकी आंखों से जो वो ऐनक लगी हुई थी वो हटी, तो इसको वो लफ्ज नजर आए। तो अब इसने एक और यहाँ से खच मारी है, खच नहीं खचोड़ मारा है। क्या कहता है कि लफ्ज मुतअद्दिद होता है, मुतअद्दिद नहीं होता। वो लुगत अल्लामा साहब आप आखिरी टर्न पे इस तरह के अल्फाज को ना ही इस्तेमाल करें तो बेहतर है। चलो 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 बात सुने, अच्छी बात। चलो चले ठीक है चले बात सुने। अच्छे माहौल में गुफ्तगू हुई है, दलाइल बड़े अच्छे दिए आपने, तो इस तरह मुनासिब नहीं, प्लीज बात तो सुने। ठीक है इसने कहा कि चले अच्छी इसने कहा कि लफ्ज जनाब मुतअद्दिद नहीं होता, मुतअद्दिद होता है। इसको कहना था कि इसको अगर कोई अरबी जुबान की लुगत पढ़नी नहीं आती तो ये मेरे पास अल मुंजद है उर्दू जुबान की, ये देख आंखें खोल जरा इधर, उर्दू पढ़ लेता, उर्दू नहीं पढ़ना आता। तो उर्दू के अंदर ये लिखा हुआ है, क्या लिखा है मैं तुझे पढ़ के सुनाता हूं, अगर तुझे पढ़ना नहीं आता तो क्या लिखा है कि अद्ददा इसका माना है खूबियां शुमार करना, और ताद्ददा इसका माना होता है आदत में जायद होना। क्या मतलब मुतअद्दिद यानी एक इंसान कहता है मैंने मुतअद्दिद हवाले पेश किए, यानी मैंने बहुत हवाले पेश किए, इसका ये मतलब बनता है। तो उर्दू लुगत ही पढ़ लेता, तुझे उर्दू लुगत ही नहीं आती, तुझे तो किताब ही नहीं, अगर कोई आती होती तो हवाला देता। इसके बाद जनाबे वाला इसने ये एक और लफ्ज इस्तेमाल किया है कि इसने कहा है, यहाँ एक लफ्ज इसने बोला है, हाँ अनबिया। मैं कहता है मैं उर्दू बोल रहा था,